बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान मलिक शाह ज़ेब तारिक। आप देख रहे हैं SP न्यूज़ HD चैनल। नाज़रीन, मैं इस वक्त मौजूद हूँ ज़मान हाउस गुजर खान में, जहाँ मुस्लिम लीग नून के साबिक़ MNA चौधरी खुर्शीद ज़मान चौधरी मोहम्मद रियाज साबिक़ सूबाई वज़ीर ने गुजर खान के सहाफ़ियों के एजाज़ में डिनर दिया और इस मौका पर उन्होंने दीगर आम सियासी अमूर पर मीडिया से गुफ्तगू की। आइए आपको दिखाते हैं उन्होंने क्या कहा। चौधरी मोहम्मद रियाज साहब की तरफ से ये इतला दी थी कि साफ़ी भाइयों के एजाज़ में मैं छोटा सा एक डिनर करना चाहता हूँ। तो आज ये आप साफ़ी भाइयों के एजाज़ में जो साहब की तरफ से ये मीटिंग थी या डिनर था, आपका बहुत शुक्रिया। चूँकि जहाँ भी सियासी हमायतीन और साफ़ी भाई मौजूद हों तो वहाँ पे फिर सियासी अमल जो है उसके हवाले से कोई चंद बातें, मैं समझता हूँ कि आपका डिनर तो मुकम्मल हो गया, लेकिन चंद बातें जो है हम गोश गुजार करेंगे। तहसील गुजर खान में मैं पार्टी के हवाले से गुजारिश करूँगा कि हमने PTI को 2 साल तक, ये जो पिछला अरसा गुजरा है, हमने इरादतन इसलिए थोड़ी सी एक्टिविटीज़ अपनी स्लो रखी कि देखते हैं कि ये तब्दीली का जो नारा था, ये तब्दीली का जो अमल था, इसके नताइज क्या आते हैं। और ग्राउंड रियलिटी पे तहसील गुजर खान के अवाम ने जो इन्हें एक भारी अक्सरियत से MPs को वोटें दी और उसके नताइज लोगों की माइंड सेट पे क्या किस शक्ल में आते हैं। मैंने ऑब्ज़र्व किया एक कारकुन की हैसियत से, मैंने अपनी गवर्नमेंट के PMLN की गवर्नमेंट के, मियां नवाज शरीफ की गवर्नमेंट के ग्राउंड से लेवल पे, तहसील लेवल पे, ज़िला लेवल पे और नेशनल लेवल पे जब कंपैरिजन किया PTI की गवर्नमेंट से, तो आप यकीन करें कि मेरी हमदर्दियाँ नवाज शरीफ पार्टी से हैं। वो एक अपनी जगह एक है, बंदा हर कारकुन अपनी पार्टी के साथ प्रेजुडिस होता है, लेकिन अगर कंपैरिजन करें तो मैं समझता हूँ कि एक आम फहम आदमी जो अपनी ज़िंदगी के शब रोज़ में सिर्फ चंद लम्हे सियासत को देता है, अपने रोज़गार में रहता है, वो भी आज कह रहा है कि इस गवर्नमेंट की वजह से कोई ना तो मसाइल हल हुए, ना ही इस गवर्नमेंट की वजह से कौमी सतह पे कोई रिलीफ मिली, ना ही माशी पॉलिसी बन सकी। तो मैं समझता हूँ कि नेशनल लेवल पे कौमी हवाले से मेरा अपना एक तजिया है कि ये गवर्नमेंट मुकम्मल तौर पर फेल हो चुकी है और कोई ऐसी पॉलिसी 2 साल में डिलीवर नहीं हुई जिससे आम आवाम को, आम लोगों को रिलीफ मिल सके। रही बात तहसील गुजर खान में, हर पॉलिटिकल पार्टी का जो हेड होता है या नुमाइंदा होता है या MPs होता है, हाँ वो हारा हुआ हो, हाँ वो जीता हुआ हो, उसकी अपनी पार्टी के साथ और तहसील के साथ एक उसके जो अमल है, उसके रोज़मर्रा लोगों के साथ जो उसकी रवाबत है और लोगों के मसाइल में जिस तरह वो डिसीजन लेता है, उसका ही वो क्रेडिट और डिसक्रेडिट होता है। मैं एक वकील हूँ और मेरे पास मुख्तलिफ पार्टियों के लोग कचहरी में आते हैं और आप यकीन करें कि जो PTI के इलेक्टेड लोग हैं, जिस तरह वो लोगों के मामलात को डील करते हैं, खा वो जिरगों की शक्ल में हो, खा वो इंतज़ामिया की शक्ल में हो, खा वो कचहरी की शक्ल में हो, मैं समझता हूँ कि उनके दरवाजे पे जाने वाले 80% लोग वो गैर मुतमिन लोग थे। ये पॉलिटिकल सफ़र में मैं समझता हूँ कि हमारी एक तज्जिया की हद तक हमने लोगों को, अपने आप को लोगों के सामने पेश करना होता है। और जो मुस्लिम लीग नून का कैंप है, जो पिछले 20, 25, 30 साल से चला रहा है, चौधरी मोहम्मद रियाज साहब चला रहे हैं या दीगर हमारे कायदीन चला रहे हैं, या उसमें मैं भी एक कारकुन की हैसियत से विरोध कर रहा हूँ, आप यकीन करें कि अल्लाह के फजल करम से PMLN का कारकुन जो है, जिस मजबूती के साथ खड़ा है आज भी मियां नवाज शरीफ के साथ,
मैं दावे से कह सकता हूँ कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून तहसील गुजर में वर्कर के हवाले से, ग्राउंड रियलिटी के हवाले से सबसे बड़ी जमात है। हमने अब पार्टी के हवाले से चंद डिसीजन लेने हैं जिसमें इंशाअल्लाह हम छोटे लेवल से लेके तहसील लेवल तक जो ये लोकल गवर्नमेंट एक्ट आया है उसको हमने छानबीन की हुई है। इंशाअल्लाह हम विलेज कौंसिल से लेके तहसील नाज़म तक बामी मुशावरत से इंशाअल्लाह हम कैंडिडेट देंगे। हम अपने कैंडिडेट के साथ फ्लोट करेंगे। हम खा वो एक लोकल कौंसिल या लोकल विलेज कौंसिल का नुमाइंदा हो, खा तहसील का नुमाइंदा हो, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून इंशाअल्लाह उसके साथ खड़ी होगी और हम हर सतह पर अपने उम्मीदवार देंगे। सिटी के हवाले से जो बात है, सिटी के हवाले से PMLN का, तहसील के हवाले से PMLN का या दीगर किसी भी इलेक्ट्रोल सिस्टम के हवाले से PMLN का भी कोई फैसला नहीं। हम बामी मुशावरत से सिटी का जो चेयरमैन होगा या मेयर होगा उसके लिए भी कैंडिडेट फ्लोट करेंगे। उसके साथ जो 17 का पैनल इस एक्ट के तहत आया है उसमें भी हम कैंडिडेट जो है अनाउंस करेंगे और उनकी कैंपेन इंशाल्लाह गली गली जाकर पूरी मुस्लिम लीग नून की क़यादत उनके साथ जाएगी। रही बात, कुछ रियलिटीज़ ऐसी होती हैं जिनको बंदा छुपाए, तो मैं समझता हूँ कि इतने पढ़े लिखे लोगों के सामने वो अगर बात कोई इस तरह करता है तो यही हमारी सियासत का एक जो है ये नेगेटिव पॉइंट है कि असल बात की तरफ नहीं आती। बलाशुबा इख्तलाफ राय होता है, सियासी जमातों में इख्तलाफ राय एक जमहूरी हक है और इंसान अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ बनाया हुआ है। मैं कहता हूँ कि एक घर में रहने वाले अफराद भी एक पॉइंट पे मुतफिक नहीं होते, मशावरत में इख्तलाफात होते हैं, लेकिन वो निज़ाम अल्लाह चलाता है। इसी तरह सियासी जमातों का निज़ाम भी अल्लाह ताला चलाता है और आखिर जाके सारे मामले किसी न किसी शक्ल में एडजस्ट हो जाते हैं, हल हो जाते हैं। मुझे याद है कि जब मैं मुस्लिम लीग नून में था, चौधरी मोहम्मद रियाज साहब थे, उस वक्त 2 यूनिट चलते हैं। फिर एक इतना मुश्किल और कठिन मरला भी आया कि हमने पार्टी की आदत के फैसले कबूल किए, लेकिन असूलों पे हम किसी भी शक्ल में असूलों पे कंप्रोमाइज़ नहीं करेंगे। हम कारकुनों के हकूक़ और बिलखसूस नज़रियाती कारकुन जिन्होंने पार्टी के लिए मारे खाए हैं, जिन्होंने एक तवील सफ़र गुजारा है, मैं चौधरी साहब तो बड़े लीडर हैं, लेकिन मेरा अंदर जो है वो हमेशा उन कारकुनों के साथ खड़ा रहता है और उनके साथ ही लड़ता है। हम आपको यकीन दिलाते हैं कि मुस्बत सियासत जो है उसके फ़रोग़ के लिए तहसील गुजर की PMLN की क़यादत, खा वो लोकल ग्राउंड रियलिटी पे हो, खा वो सियासी अमल में हो, इंशाल्लाह हम कोशिश करते हैं कि ये सियासी सफ़र रिफाइन होता रहे और हमारे जो पार्टी के अंदरूनी मामलात हैं वो कोई मैं समझता हूँ कि कोई इतनी उस दुश्मनी की हद तक नहीं होती। एक असूली राय की हद तक इख्तलाफ राय होता है और अल्लाह ताला बेहतर करेगा, कोई न कोई इसकी ऐसी शक्ल निकलेगी कि इंशाल्लाह PMLN तहसील गुजर मुतहद और मुतफिक होगा, अपने भाइयों और कारकुनों के साथ खड़ी होगी। मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। इसी हवाले से भी अगर कोई मुझसे चौधरी साहब से कोई मेरा भाई बात करना चाहे तो ये चूँकि तकरीरों का मरला नहीं था, मुझे चौधरी साहब ने हुक्म दिया, मैं खड़ा हो गया, मुझे कुछ ना कुछ तो कहना था। मेरे दिल के अंदर जो बात थी वो मैंने कर दी। हम बहुत जल्द तहसील गुजर में चौधरी खुर्शीद ज़मान साहब फ्लोट कर रहे हैं, दीगर हमारी पार्टी कर रही है। हम इंशाल्लाह PP9 में दो कन्वेंशन करेंगे, एक मरकज़ मंदरा में करेंगे, एक मरकज़ दौड़ताला में करेंगे। इसी तरह शहर में हम एक कन्वेंशन करेंगे, PP8 में हम कन्वेंशन करेंगे और यूथ से लेके तहसील की पूरी जो ऑर्गेनाइजेशन है उसमें असूलों पे और मेरिट पे तंजीम साजी करेंगे। मैं जनरल मुशर्रफ दौर से प्रेसिडेंट चला आ रहा हूँ, मुझे कोई भी बात अपनी ज़ात के हद तक छोड़नी पड़ी तो मैं एक कारकुन के हक़ में इंशाल्लाह दस्तबरदार होते हुए खुशी महसूस करूँगा। अपनी ज़ात के लिए हम अगले सिस्टम में
شہر کا جو میئر ہم کھڑا کریں گے، شہر کا چیئرمین اور وائس چیئرمین اور جو کیبنٹ ایکٹ کے تحت آئی ہے، ہم بہت جلد مشاورت کر کے یہ پہلا فیس جو آ رہا ہے، اس فیس کے فوراً بعد ہم ادھر ہی میٹنگ کر کے انشاءاللہ ہم اپنے کینڈیڈیٹ دیں گے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں درست فیصلہ کرنے کی توفیق دے، اور لوگوں کے ساتھ، اپنے بھائیوں کے ساتھ، کارکنوں کے ساتھ، صحافیوں کے ساتھ میں سمجھتا ہوں کہ کسی بھی شخص کو، خواہ وہ سیاستدان ہو، خواہ وہ چیئرمین ہو، اللہ تعالیٰ ہمیں جھوٹ سے نکالے، اور جھوٹ کی جو سیاست ہے اس سے اللہ تعالیٰ ہمیں دور رکھے اور سچائی بولنے کی توفیق دے. بہت بہت مہربانی. بہت شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہماری جتنے بھی ہمارے یہاں پر دوست بیٹھے، سب کی طرف سے صحافی حضرات، تحصیل پوری کے جو ہیں سارے پریس کلب، ان کے اعزاز میں ہم نے شہیہ دی ہے، اور ہم آپ کو اب شکریہ سارے ادا کرتے ہیں. مجھے ساروں نے اجازت دی ہے کہ میں سب آپ کی طرف سے سب صحافیوں کا شکریہ ادا کروں، کیونکہ میں چاہتا تھا کہ ہم لوگ صحافیوں کے ساتھ ایک میٹنگ کریں، اور اس میں ہم آپ کے ذریعے ہم تحصیل گجر خان کے لوگوں تک پیغام پہنچائیں، اور تحصیل گجر خان کا جو مسلم لیگی ہے اس کو بھی یہ خوشخبری سنائیں کہ مسلم لیگ 2018 سے زیادہ بہتر انداز میں آج ایک اتفاق سلوک کے ساتھ ایک مسلم لیگی گرانے کی صورت میں ہم اکٹھے ہیں. میں نے یہ کیا تھا کہ جو ہمارے مسلم لیگی جو دوسری جماعتوں میں چلے گئے تھے ذاتی اختلافات کی وجہ سے، کچھ لوگوں سے گلے شکووں کی وجہ سے، ان کو بھی مسلم لیگ میں واپس لایا جائے، کہ مسلم لیگ میں جو ایک 2018 کا نتائج ہے وہ کوئی اچھے نہیں تھے، کہ جماعت نے یہ حکم کیا کہ الیکشن جیتنا ہے، اور الیکشن تبھی جیتا جا سکتا ہے کہ نہ صرف مسلم لیگ اکٹھی ہو، ور ایک پاپولر جماعت بن کر پوری تحصیل میں ابھرے اور تینوں سیٹیں جیتے. لیکن آنے والے اس الیکشن سے پہلے بلدیات کا کورٹ آرڈر ہے پی ٹی آئی کی گورنمنٹ، مجھے اندازہ ہے کہ وہ اتنے زیادہ انٹرسٹڈ نہیں ہے بلدیات کے الیکشن کرانے میں، لیکن کورٹ آرڈر ہے کہ 2 فیزز میں انہوں نے الیکشن کروانے ہیں. تو مسلم لیگ نے ایک ورکنگ گروپ جو ہے ڈیسیژن لے گا لوکل باڈیز کے جو ٹکٹ ہولڈرز ہیں، اس میں 3 لوگ جو ہیں وہ ٹکٹ بانٹیں گے، اور اس میں چودھری ریاض صاحب، راجہ جاوید اخلاص صاحب اور راجہ حمید صاحب ہیں. تو کسی کو یہ غلط فہمی نہیں ہونی چاہیے کہ کوئی گھر بیٹھے اپنے فیصلے مسلط کر سکے گا جماعت کے، اور یہ نہیں ہو سکا. رستہ روکا جائے گا. جو بھی جدھر بھی ہے مسلم لیگ کے، اس کو حقوق، اس کی عزت کا احترام کیا جائے گا، اور پارٹی دیکھے گی کہ کہاں تک جو ہے پارٹی اچھے نتائج ہے، اور پھر اچھے لوگوں کو ہم ان کو میدان میں لائیں اور الیکشن جیتیں. کیونکہ انہی الیکشنز کی بنیاد پر پھر آنے والا کل الیکشن جو ہوگا، جو قومی اور 2 صوبائی سیٹوں کا الیکشن ہوگا، وہ بھی ہمارے انہی بلدیاتی نمائندوں کی حیثیت جو ہے اور ایک اہمیت ہوگی. انہی کے لوگوں کے کندھوں پہ ہم لوگوں نے پھر انشاءاللہ الیکشن جیتنا ہے. میری جس طرح میں صحافی مختلف پریس کلبز میں گیا تو میں نے یہ صحافیوں کو یہ عرض کی کہ میں آپ کو کبھی بھی یہ میری ضرورت ضرور ہے، خواہش بھی کروں گا، لیکن میں یہ نہیں آپ پہ مسلط کروں گا کہ آپ نے میرا بیان لگانا ہے. آپ میری آواز جو ہے وہ کسی طریقے سے، لیکن میں آپ سے یہ درخواست کروں گا کہ آپ ہمارا جو مقدمہ ہے وہ عوام میں مسلم لیگ کا لے کے آئیں. آپ ہمارا جو مقدمہ ہے کہ ہم یہاں پر تحصیل گجر خان میں مسلم لیگیوں کی جو عزت اور جو ان کے حقوق ہیں ان کی جنگ لڑ رہے ہیں. نہ صرف مسلم لیگی کارکن کی جنگ، بلکہ ساری تحصیل کا جو پولیٹیکل ورکر ہے، جو کارکن ہیں دوسری جماعتوں میں بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے ساتھ جو زیادتیاں ہو رہی ہیں ان کو بھی بتایا جائے کہ حقوق ایک کارکن کے سیاسی کیا ہوتے ہیں. یہاں پر اقرا پروری کی ایک انتہا ہے. خواہ وہ سیاسی پیپلز پارٹی کا جب سفر اگر شروع ہوتا ہے تو اسلام آباد سے کلر ہو یا کلر سے تحصیل گجر خان میں آئے، شہر میں آئے، سارے عہدے گھر میں ہی رکھے جاتے ہیں. کیا وہاں پر سیاسی کارکن نہیں ہے کہ جن کو ان کی عزت دی جائے، مقام دیا جائے؟ ایک ان کے مجھے آپ دیکھیے گا، کوئی بھی ایک بڑی سیٹ پر اس گھرانے کے باعث سے کوئی امیدوار نہیں ہوگا. یہ بدقسمتی ہے، بلکہ تماچا ہے کسی بھی سیاسی ورکر کا کہ اس کو اہمیت اور حیثیت نہ دی جائے.
ہمارا مسلم لیگ انشاءاللہ کوشش کرے گی کہ یہاں پر نیپوٹزم کے خلاف ہم ایک جہاد کریں، جنگ کریں اور ورکر کو آگے لایا جائے، اچھی سیاسی روایات جو ہیں تحصیل گجرخان میں رکھی جائے، اور اس میں مجھے آپ صحافی حضرات کا قدم با قدم آپ کا ساتھ چاہیے. آپ پڑھے لکھے ہیں، اہل قلم ہیں، اہل سوچ ہیں، آپ لکھتے ہیں، آپ اوپینین میکرز ہیں. آپ تحصیل گجرخان میں کہ میں آپ کو ایک نام دیا ہوا ہے کہ آپ موورز اینڈ شیکرز ہیں. آپ اگر اچھے انداز میں اگر رکھیں گے تو ہمارا یہاں پر کرپشن کی سیاست کی بنیاد جو ہے پڑ چکی ہے پچھلے 20-25 سال میں، اس کے خلاف بھی ہم نے لڑائی لڑنی ہے. ہم نے یہاں پر جس طریقے سے ہمارے تحصیل گجرخان میں کسی قسم کا پولیٹیکل کوئی ڈیلیورنس نہیں تھی. ہمارا جو نمائندگان جو اسمبلی میں گئے کوئی انٹرنیشنل لیول کا ڈیبیٹ نہ کر سکے. آج کی تاریخ میں بھی دیکھیں گے تو ایک بلدیاتی نمائندے کی حیثیت مجھے تو لگتی ہے نیشنل اسمبلی میں بیٹھ کے انہوں نے کوئی وزارت خارجہ قومی بین الاقوامی سطح کے ڈیبیٹ میں حصہ لیا ہو. مجھے افسوس ہے کہ سابقہ وزیر اعظم صاحب بھی انہوں نے بھی اگر بات کی تو کرپشن اور اپنی کرپشن پہ پردہ ڈالنے کے لیے بات کرتے ہیں. انہوں نے کبھی آج بیت المقدس کی بات نہیں کی، اسرائیل کے بارے میں کوئی بات نہیں کی. مسلمان جو اس وقت انڈیا میں ان کے ساتھ زیادتیاں، لیکن اگر دوسری طرف دیکھا جائے تو طیب اردوان دیکھیں کہ اگر کسی جگہ بھی مسلمان کو کوئی فکر کوئی پرابلم ہوتی ہے کم از کم وہ آواز اٹھاتے اور مدد کے لیے پہنچتے. اس کو کہتے ہیں لیڈرشپ. میاں نواز شریف صاحب ان پر لاکھوں الزامات ہوں گے کرپشن کے، لیکن میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں اور ابھی بھی کہنے میں فخر ہے کہ ان پر غداری کا کسی قسم کا کوئی الزام نہیں ہے. میں نے ان کے ساتھ کام کیا ہے، 28 مئی کے دھماکے بھی میں ان کے ساتھ تھا، لیکن مجھے دیکھا کہ ان کا کسی وقت بھی ان کے قومی جب مسئلہ آتا ہے تو ان کا کسی قسم کا نہیں ہوتا. میں پی ٹی آئی کی گورنمنٹ راجہ صاحب نے بڑی تفصیل سے ذکر کیا. پی ٹی آئی کا اپنا ایک ایجنڈا ہے، اپنا ہے، آپ سب لوگوں کے سامنے ہے. مجھے جو سب سے بڑا پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کے ساتھ اختلاف ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے پاکستانی روپے کو وہ ڈالر کے ساتھ لنک کیا ہے، اور آج ہمارا 170 تک ڈالر یا اس کے ارد گرد گھوم رہا ہے. یہ ایک زیادتی ہے، کیونکہ جب ہمارا کرنسی کا جو کنٹرول ہے سینٹرل ریزرو بینک کے پاس جائے گا تو پھر ہمارا جو ایک دانہ جو ہماری کھیتوں میں ہے اس کا بھی کنٹرول جو ہے وہ امریکہ کے ہاتھ میں جاتا ہے. یہ اکانومی کا ایک بنیادی اصول ہے کہ یہ جس کے پاس خزانے کا کنٹرول اسی کے پاس کھیت اور کارخانے کا کنٹرول ہوتا ہے. تو لہٰذا میں باقی ایک بار پھر شکریہ ادا کروں گا آپ کا اپنے سارے بھائیوں کی طرف سے. یہ سارے ہوسٹ ہیں، آپ اس گھر میں آج مہمان کی حیثیت سے ہیں، اور کسی قسم کی آپ کی خدمت میں مہمانداری میں رش کی وجہ سے موسم کی وجہ سے کوئی کمی رہ گئی ہوگی تو میں معذرت چاہتا ہوں. اب میں ریاض صاحب سے درخواست کروں گا کہ مختصراً آپ کا شکریہ بھی ادا کریں اور کچھ آگے کا لائے عمل. میں صحافی بھائیوں کا انتہائی مشکل کہ آج اتنی تعداد میں نے کبھی کسی بھی پریس کلب میں پنڈی میں بھی نہیں دیکھی، مگر آج لاکھ شکر ہے کہ تحصیل گجرخان کے تمام صحافی بڑی پیار اور محبت سے ہمارے چیئرمینوں کی، ہمارے موظفین کی، وائس چیئرمینوں کی، کونسلروں کی معیت میں ہماری خلوص اور پیار کے ساتھ ان کی دعوت میں، کیونکہ یہ ساری دعوت مسلم لیگ کے عظماء ہے ان کی طرف سے ہے. خورشید زمان صاحب کی یہ خواہش تھی، راجہ حمید صاحب کا ہمارا شامل تھی. تو یہ جو ہے آج یہ میڈیا ہماری ایک آواز ہے، یہ پورے ملک میں بیرون ملک میں اس آواز کے ساتھ انقلاب آنا ہے. ہم ذاتیات سے نکل کے ملک کے بقا کی جنگ لڑنی ہے، تو میڈیا کے بغیر ہم جنگ نہیں لڑیں. یہاں الیکٹرانک میڈیا بھی بیٹھا ہے، پرنٹ میڈیا بھی بیٹھا ہے.
मेरी उनसे एक ही गुजारिश है, इस पाकिस्तान में जो मुसीबतें और तहसील गुजर खान में ऊपर जो हमारे बुराइयां हैं, नाकामियां हैं, जो हमें नाकामियां हुई हैं, उस पर पर्दा चाक शुरू कीजिए। हम 85 में गैर जमाती इलेक्शनों में कामयाब हो गया है। मोहम्मद खान जनेजो साहब की क़यादत में, मियाँ नवाज शरीफ साहब के खिलाफ में क़यादत से, गुलाम हैदर भाई साहब की क़यादत से हमने मुस्लिम लीग बनाई, क्योंकि हमें अपने घरों से भी ये सुनते थे, बड़े बड़े लीडर भी ये कहते थे, कादी आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने भी ये कह दिया, मुस्लिम हो तो मुस्लिम लीग में आओ। मुस्लिम लीग के होते हुए जब भी हुक्मरानी मुस्लिम लीग के पास हुई, कभी पाकिस्तान को नुकसान नहीं हुआ। जब भी हुक्मरानी पाकिस्तान में किसी और जमात, किसी और फिरके के पास गई तो पाकिस्तान दो लख भी हुआ, नाकामियाँ भी हुई, और आज महंगाई, बेरोजगारी, आज डॉलर का रेट जिस तरह खुर्शीद मान साहब ने बताया, हमें तालीमी को अदारा खोला है, रिंग रोड दी है हमारे लिए, यहाँ कोई 2 इंडस्ट्रियाँ लगवाई है कि जहाँ हमारे 25-30 नौजवान, 1000 नौजवान नौकरियाँ करते। क्या तुमने ऐसा किया है? मैं शेख रशीद को खराज तहसीन पेश करता हूँ कि उसने एक वजीर होके रावलपिंडी में, जब मियाँ नवाज शरीफ साहब भी वज़ीर आज़म थे, जनेजो साहब भी वज़ीर आज़म थे, जब चीफ मिनिस्टर थे, मैं खुद ये फातिमा यूनिवर्सिटी का जब काम होने लगा तो मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने तो शेख रशीद ने ये भी कहा कि मैं मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब का इंतहाई के मशहूर हूँ कि उन्होंने तालीम के बारे में मेरा हमेशा साथ दिया। तो मैं आज पूछता हूँ अपने वज़ीर आज़म से कि तुमने अपनी तालीम के लिए गुजर खान में कौन सा अदारा बना दिया है? तुम्हारा हक था बनाने का। शेख रशीद तो मांगता है, तालीमी अदारे मांगता है, सड़क मांगता है। मैं भी मांगता हूँ कि इस गुजर खान में आप रिंग रोड बनाएं, आप अपने नई रोडें दें। कोई एक रोड मैं इनसे पूछता हूँ कि बेचमन की नई सड़क 5 माह के लिए भी 5 मील भी आपने को बनाई है। नाजरीन, मजीद खबरों के लिए SP न्यूज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑल पर प्रेस करें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। शुक्रिया।